हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ट्रिपल एस ट्रेजर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मुसलमान हीरोज़ के बारे में जिन्होंने इस्लाम की और इस दुनिया की बहुत खिदमत की। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और अपना फीडबैक हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें ताकि हमें अपनी प्रोग्रेस के बारे में पता चलता रहे। तो बिना वक्त ज़ाया करे चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। तारिक को स्पेन के फातह के तौर पर जाना जाता है और इसे अब तक के अजीम तरीन मुस्लिम कमांडरों में से एक के तौर पर जाना जाता है। ताहम इसकी असलियत या कौमियत के बारे में नस्बतन कम मालूमात है। वो हमदान से फारसी था, इसका ताल्लुक कबीला सदफ से था, वो अलजायर से बर्बर था। हफ्सानवी और अरब मौरखीन का ख्याल है कि वो शुमाली अफ्रीका के अमीर मूसा बिन नसीर का गुलाम था, हालांकि उसकी औलाद इस दावे से इख्तिलाफ करती है। अमली तौर पर तारिक से मुतल्लिक तमाम मालूमात 711 के बाद की है, क्योंकि ये वो साल है जब उसने स्पेन पर हमला किया था। वो मई में जबराल्टर में 10,000 आदमियों के साथ उतरा और बज़ाहिर उनसे कहा कि अपनी कश्तियाँ जला दे। उन्होंने बगैर सवाल के अताअत की, हालांकि दुश्मन की तादाद 1 लाख थी। तारिक ने कुमक की दरख्वास्त की और 7,000 इजाफी जवान हासिल किए। अददी खराबी के बावजूद उसने जुलाई में गॉडलेट की जंग में शानदार फतह हासिल की, जहां हस्पानवी बादशाह रोड्रक मारा गया। तारिक ने अपनी फौज में तजर्बाकार जर्नेलों की बात सुनी और अपनी फौजों को 4 डिवीजनों में तकसीम कर दिया। जब उन्होंने शिकस्त खुर्दा दुश्मन का टोलेडो तक पीछा किया, उन्होंने जल्द ही कर्तबा, गरनाता, टोलेडो और गोडाला जारा को फतह कर लिया। जब मूसा ने कामयाबी के बारे में सुना तो उसने 712 में 18,000 आदमियों की फौज के साथ स्पेन का सफर किया। दोनों जर्नेलों ने मिलकर जजीरा नुमा आइब्रेन का तकरीबन 2/3 हिस्सा फतह कर लिया, क्योंकि सारागोसा, बार्सिलोना और पुर्तगाल को फौरी तौर पर ले लिया गया। यहाँ तक कि मुस्लिम फौज ने फ्रांस तक रसाई हासिल की और लियोन को फतह कर लिया। ये 1492 तक स्पेन में मुसलमानों की हुकूमत का आगाज था। हिस्पानिया ने तमाम खातों के लिहाज से एक फतहशुदा रियासत के तौर पर अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया। मुसलमानों ने बज़ाहिर जायदादें जब्त नहीं की और टैक्स का एक ऐसा निज़ाम नाफिज किया जिसे बला आखिर मगरिब ने भी पास कर दिया। गुलामी का खात्मा कर दिया गया और मुनसफाना उजरत का निज़ाम मुतारफ करा दिया गया। ताहम आज़ादी हासिल करने के लिए बाशिंदों को इस्लाम कबूल करना पड़ा। स्पेन बालाखिर इस वक्त और 10वीं सदी तक यूरोप की सबसे खुशहाल कौमों में से एक बन गया। दारुल हुकूमत कुर्तुबा बर्रे आज़म के अमीर तरीन शहरों में से एक था, जिसकी आबादी 10 लाख से ज़्यादा थी। तारिक और मूसा स्पेन में उस वक्त तक रहे जब तक कि खलीफा अल वलीद अव्वल ने इन्हें 714 में दमिश्क वापस जाने का हुक्म दिया, जहां उनकी इज्जत अफजाई की गई। ताहम खलीफा मौत के करीब था और 715 में उसका इंतकाल हो गया। उसके जानशी सुलेमान को दोनों कमांडरों से कम लगाव था और दोनों अफराद पर फंड्स के गलत इस्तेमाल का इल्ज़ाम था। तारिक की बकिया ज़िंदगी के बारे में बहुत कम मालूम है कि वो 720 में दमिश्क में गुमनाम हालत में इंतकाल कर गया। हारून अल रशीद अब्बासी ईरान में 763 में पैदा हुए और अपने ख़ानदान के 5वें खलीफा बने और इन्हें सबसे बड़ा रहनुमा समझा जाता है। 786 में जब वो बरसर इक़्तिदार आए तो अब्बासी सबसे ज़्यादा मजबूत थे और वो दुनिया के ताकतवर तरीन आदमियों में से एक थे। उस वक्त शाही ख़ानदान का दारुल हुकूमत बगदाद चीन से बाहर करह अर्ज़ का सबसे बड़ा शहर था और बगदाद में हारून का नाकाबिले यकीन दरबार बहुत सी कहानियों का मौजू है, बशमूल द 1001 नाइट्स। हारून खानदान के तीसरे खलीफा मोहम्मदुल मेहदी का तीसरे बेटे थे और जब वो 16 साल के हुए तो उन्हें अपने बड़े भाई के बाद दूसरा वारिस करार दिया गया।
ان کے والد کا انتقال 785 میں ہوا. ان کے بھائی الہادی خلیفہ بنے، تاہم اگلے سال ان کی موت پراسرار حالات میں ہوئی اور غالباً وہ کسی سازش کا شکار ہوئے. ہارون خلیفہ بنے اور فوری طور پر اپنے مشیر یحییٰ کو اپنا بنیادی وزیر مقرر کیا. ہارون کا دور اسلامی سنہری دور کے عین وسط میں واقع ہوا اور عباسی سلطنت اپنے عروج پر تھی. یہ مراکش سے ہندوستان تک پھیلا ہوا تھا اور نئے خلیفہ نے وسیع سلطنت کو ایک ساتھ رکھنے میں مدد کے لیے اپنے وزیر پر بہت زیادہ انحصار کیا. اس کی بڑی فوجی کامیابیوں میں سے ایک 797 سے 806 تک بازنطینیوں کے خلاف کامیاب مہمات تھی. اس نے 797 میں مہارانی آئرین کو بغداد کو ادائیگی کرنے پر مجبور کیا، لیکن اس کے جانشین نیسو فورس نے اس معاہدے کو مسترد کر دیا. تاہم وہ 806 میں شکست کھا گیا اور عباسیوں کو سالانہ ادائیگی کرنے پر مجبور ہوا. اگرچہ عرب ذرائع اس پر بات نہیں کرتے ہیں، تاہم ہارون اور شارلمین کے درمیان ممکنہ طور پر سفارتی رابطے تھے، جہاں عباسی رہنما نے یورپی حکمران کو یروشلم جانے والے عیسائی زائرین کا محافظ تسلیم کیا تھا. ہارون 809 میں روس پرشیا میں اس علاقے میں امن بحال کرنے کے دورے کے دوران انتقال کر گئے. اگرچہ انہوں نے اس سلطنت کو مزید وسعت نہیں دی. ہارون کا دور اسلامی فن اور موسیقی کی ترقی کے ساتھ مذہبی، سائنسی اور ثقافتی خوشحالی کے لیے مشہور ہے. باوجود اس کے کہ بعد میں مسلمانوں نے انہیں ایک عظیم رہنما کے طور پر سراہا. ایسے مشورے ہیں کہ ان کا بیٹا المامون وہ شخص تھا جس نے خاندان کو ایک تعلیمی مرکز کے طور پر قائم کیا تھا. اس پر اپنے دور حکومت میں بڑے ظلم کا الزام بھی لگایا جاتا ہے، لیکن اس کے حامیوں کے لیے ہارون وہ شخص تھا جس نے اسلامی ثقافت کو آگے بڑھایا اور اسے عظیم مسلم رہنماؤں میں سے ایک کے طور پر جانا جاتا ہے. سلطان محمود غزنوی. محمود تاریخ میں ایسے پہلے لیڈر تھے جنہوں نے سلطان کا لقب اختیار کیا تھا، جس کا مطلب ہے اختیار، اور وہ غالباً غزنوی حکومت سلطنت کے سب سے بڑے لیڈر تھے. محمود جدید دور کے افغانستان میں 971 میں پیدا ہوئے اور ان کے والد کو سبکتگین کو سلطنت کی بنیاد رکھنے کا سہرا جاتا ہے. انہوں نے 994 میں خراسان پر قبضے میں اپنے والد کا ساتھ دیا اور 998 میں جب سبکتگین کی وفات ہوئی تو انہیں وراثت میں تاج ملا. محمود نے غزنی کی جنگ میں فتح کے بعد اسی سال اسماعیل کو پکڑ لیا. یہ ایک طویل اور کامیاب فوجی کیریئر کا آغاز تھا، کیونکہ انہوں نے ایک ایسی سلطنت بنائی جس نے ایران، پاکستان، افغانستان اور ہندوستان کے کچھ حصے کو پھیلا دیا. انہوں نے تیزی سے گھوڑے کی پیٹھ پر طاقتور تین اندازوں کو استعمال کرنے کی قدر سیکھ لی، کیونکہ یہ جنگ میں ان کا بنیادی حربہ بن گیا. ان کے تیر انداز دشمنوں کو بہت دور سے مار سکتے تھے اور زمین پر موجود ان کی فوجوں کے لیے دشمن کو مغلوب کرنا آسان بنا سکتے تھے. بہت سے عظیم فوجی مردوں کے برعکس محمود نے سیکھنے کی قدر کی اور دانش مندوں کو معمول کے مطابق عزت دی. وہ شاید ہندوستان پر اپنے حملوں کے لیے مشہور ہیں. 1000 سے 1027 تک محمود نے کم از کم 17 مواقع پر ہندوستان پر حملہ کیا. اس کے حملے مناسب وقت پر تھے کیونکہ وہ ایسے وقت میں ہوئے جب راجپوت طاقت میں کمی آئی تھی. محمود نے ہندوستان پر کثرت سے حملہ کیا کیونکہ وہ وسیع قوم کے بے پناہ وسائل کو لوٹنا چاہتا تھا. وہ ہندوستان میں اسلام کو پھیلانا چاہتا تھا. محمود ایک بہت عظیم رہنما تھے. انہوں نے ہمیشہ تعلیم کی قدردانی کی اور انہوں نے 1030 میں وفات پائی. غزنوی حکومت 1187 تک قائم رہی جب اسے پھیلتے ہوئے سلجوق ترکوں نے فتح کر لیا. So friends, that's all for today's video. Hope you like it. If you like it, so kindly like, comment, share and subscribe our channel to Palan's Treasure. And don't forget to press the bell icon for notifications. And part 2 will be uploaded very soon of this video. So thanks for watching. See you in next video.